हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक हाल का रिएक्शन में। मैं हूं कविता इंडिया से। हम रिएक्ट करने जा रहे हैं मुख्तार नामा के एपिसोड नंबर 3 पार्ट 1 में। जी हाँ, माफ़ी चाहूँगी आप सबसे कि मुख्तार नामा मैं रेगुलर बेसिस पे इसलिए नहीं ला रही क्योंकि बैक टू बैक कॉपीराइट्स आ रहे हैं और जो भी सीरीज़ हम देखते हैं यूजुअली उनमें कॉपीराइट्स होता है। बट आप सबकी रिक्वेस्ट पूरी करने के लिए मैं उन कॉपीराइट्स को एक्सेप्ट कर रही हूँ। सो मुझे कभी कभी ये डर लगता है कि कहीं मेरे यूट्यूब चैनल को कोई प्रॉब्लम ना हो जाए, इसलिए मैं थोड़ा सा स्पेस देना चाहूँगी ताकि वो एवरीडे कॉपीराइट ना आए। सो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग इस बात को समझेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल सपोर्ट करेंगे, बिकॉज आप सब जो भी वीडियोस की फरमाइश करते हैं, मैं कोशिश करती हूँ कि आप सबके लिए वो वीडियोस लेके आऊँ। तो इसी तरह उस सीरीज़ को भी यूसुफ की तरह सपोर्ट करिए ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा अपलोड कर सकूँ और ज़्यादा से ज़्यादा कॉपीराइट अवॉइड कर सकूँ। बट आप सबसे उतना ज़्यादा सपोर्ट मुझे चाहिए। सेम टाइम पे जैसे मैंने बोला कि आपको 11 बजे मुख्तारनामा एवरीडे मिलेगी, तो आप सब चैनल पे ज़रूर आइए और ज़रूर देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और शेयर करिए और जल्दी से 20K के टारगेट को पूरा करिए ताकि हम मिल के इस छोटे से अचीवमेंट को सेलिब्रेट कर सकें। और टेलीग्राम पे मैं आप सबका बेसब्री से इंतज़ार कर रही हूँ, जहाँ पे आके आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। और आप सबका प्यार और सपोर्ट ही मेरे लिए सब कुछ है और आप सबके लिए मैं कितने भी कॉपीराइट्स विदाउट मोनेटाइजेशन भी वीडियोस देखने के लिए तैयार हूँ। सो लव टू all the people who are part of this family AKROK. Thank you so much for being supportive. और आइए बिना देरी किए हुए मुख्तार नामा के पार्ट 1 एपिसोड नंबर 3 को स्टार्ट करते हैं। आया हूं ताकि हम कुछ गपशप कर लें। मैंने अपनी तमाम बातें आपके मोहब्बतों के समंदर में कर ली है। मैं मानता हूं मैंने खुद पर थोड़ा काबू नहीं रखा। थोड़ा सा काबू नहीं रखा था? तुम्हारे इंसाफ का शुक्रिया। तुमने तो बुरे भले जुमले कहने में कोई कसर नहीं छोड़ी, और वो भी मेरी जारिया के सामने। हाय तुम गूंगे हो जाओ मुख्तार। आशिक को माशूक के सामने हकीर करना मौत से बदतर सजा है। अब जब तुम रो रहे हो इसका मतलब है कि अभी कुछ गैरत बाकी है तुम में। इसका मतलब है हम दो मर्दों की तरह गुफ्तगू कर सकते हैं। अच्छी तरह कान खोल कर सुन लो उमर। मैं आज तुम्हारे तमाम तर उन कत्ल गारत के जुर्म जो तुमने आज तक किए हैं तुम्हारी मौत का सामान कर दूं और तुम्हारा मलकुल मौत बन जाऊं। और यह भी कर सकता हूं कि हाकिम मदाइन के पास जाऊं और उसे कहूं कि तुमने इस काल कोठरी में अपने सियाह और परीद चेहरे के आईने में अपने अमाल को देखा है और इस्तग़फ़ार कर लिया है और अपने छोटे बड़े गुनाह का इकरार करके एक आसमानी मार्फत की तरफ बढ़ गए हो, वगैरह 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 वगैरह। अब मर्जी तुम्हारी है, क्या करूं? सब्र करने वालों जैसा चेहरा बनाकर मत दिखाओ मुख्तार। मुझसे क्या चाहते हो? किस नियत से सफेद महल आए हो और कैसे आए? मेरे हाथ पांव खोलो ताकि आराम से बात कर सकें। तुम्हारे हाथों पैरों में जंजीर डाली गई है, जबान में नहीं। अगर मैं बात ही ना करूं तो? मंसूर नालबन के बेटे को तुम्हारे साथ यहाँ तन्हा कैद कर दूंगा और गोरकन से कह दूंगा कि यहाँ एक हसीन सी कब्र बना दे। कैसा रहेगा? ये मंसूर नालबन कौन है? मुल्जिम हमेशा भूल जाया करते हैं।
आखिर तुमने इतने बेशुमार जुल्म किए हैं कि तुम्हें वाकईन याद नहीं आना चाहिए। मंसूर नालबंद का बेटा उस अगवाशुदा मंसूर नालबंद की बेटी का भाई है, जिस लड़की ने खुदकुशी कर ली थी। उसका हाथ तुझ तक नहीं पहुंच सका तो तुम्हारे गंदम के अंबार को आग लगा दी। वो इस वक्त जमीनों को आग लगाने के जुर्म में जिंदान में पड़ा हुआ है, मगर उसके दिल का दाग अभी तक बिल्कुल ताजा का ताजा है, और खुदा खुदा करता है कि एक लम्हे के लिए उसे उम्र साथ की ज़ियारत हो जाए। मेरा ख्याल है तुम समझ गए हो। मंसूर नालबंद का बेटा तुम्हें मार डालेगा और बड़े फख्र और गुरूर के साथ तुम्हारे कत्ल को अपने सर पर ले लेगा, और पिसर साद अबी वकास सरदार फातेह ईरान का बेटा एक नामूस के इल्जाम में दार फानी को विदा कर देगा। और फातिहा। बोलो, क्या राय है तुम्हारी? क्या चालाक इंसान हो। बहुत खूब, तुम जीत गए। मुआविया हक रखता है कि तुमसे और तुम्हारे चाचा से डरे। तुम्हारी अली के बेटे से हिमायत उसका काम दुश्वार कर रही है। यकीनन उसने तुम्हें भेजा है ताकि तुम उसके दुश्वार काम को आसान करो। ये एक अहमकाना तहमत है। मेरे कुछ इरादे थे, मगर मैं मुआविया का भेजा हुआ नहीं था। नहीं, बज़ाहिर तुम्हें प्यार की जबान समझ में नहीं आती। तुम्हारा इकरार करना मेरे चचा के लिए तो फायदेमंद हो सकता है, जो एक पुराने सियासतदान हैं, मगर मेरे लिए सिर्फ वक्त जाया करने की बात है। बहुत मुनासिब मौका है मेरे लिए, ताकि हमेशा के लिए तुम्हारी मज़ाहमतकारियों से जान छूट जाए। मैं मुआविया का भेजा हुआ था, सफेद महल में आया था ताकि अली के बेटे को कत्ल कर दूं। अब सही है? तुम्हें यही चाहिए था ना? ये एक मुज़हका खैज़ इकरार है कि तुम अकेले महल में आए हो ताकि अली के बेटे को, जो कि एक फौज के हिसार और हिफाजत में है, कत्ल कर दो। कोई पागल ही होगा जो इस किस्म की गलत फहमी में मुब्तला होगा। खुदा की लानत हो शैतान पर। शैतान पर क्यों? तुम पर, जिसने बेचारे शैतान के भी हाथ बांध दिए हैं। मुख्तार, मैं मुआविया की तरफ से महल नहीं भेजा गया। अगर यकीन नहीं आता तो जाओ मंसूर नालबंद के बेटे से जो बात करनी है करो। मैं सफेद महल में आया ताकि सफेद महल के क़ल्ब यानी तुम्हें, यानी सदफिर मुख्तार को राजी करूं, जो इराक की बादशाही का ख्वाब लिए हुए है। उसे समझाऊं कि अपना हाथ अली के बेटे के फटे हुए दामन से हटा ले और ये फुर्सत हाथ से ना जाने दे। मुआविया ने अपनी बेटी का अली के बेटे के बदले में वादा किया है मुख्तार, मुआविया का दामाद बनना यानी इराक की बादशाही। मगर तुमने इन सब हंसी मजाक और फजूलियात से सारी उम्मीदों पे पानी फेर दिया। इस रिश्ते से तुम्हें क्या फायदा होगा? बहुत सी चीजें, सबसे छोटी चीज जारिया है। अभी भी देर नहीं हुई मुख्तार। खुदा की कसम, तुम्हारी और तुम्हारे चाचा जान की लड़ाई बेफायदा है। मुआविया मदाइन पर हमला करने वाला है और कोई भी उसका रास्ता रोकने वाला नहीं। इराकियों ने मैदान खाली कर दिया है। मैं तो जानता हूं कि बचपन से ही तुम्हारे मीठे ख्वाबों में से एक इराक की बादशाहत थी। कब तक अपने आप को जमीन, भेड़ों और खेती बाड़ी से जोड़कर रखना चाहते हो? तुम 40 साल के हो गए हो। अगर आज जल्दी नहीं करोगे तो कल देर हो जाएगी। इससे पहले कि कोई और पहल करे, हम हसन को मुआविया के हवाले कर दें। हम तो उसे कत्ल नहीं कर रहे, मुआविया भी उसे नहीं मारेगा। मुझे यकीन है कि मुआविया चाहे अवाम को फरेब देने के लिए ही सही, अगर अपने हाथों को रसूल अल्लाह के बेटे के खून से नहीं रखेगा, और मैं चाहूं तो मुआविया से हसन के लिए अमाननामा ले सकता हूं। मुंह बंद कर। इसी वजह से बचपन से अब तक तुमसे नफरत करता हूं। तुम हमेशा खुद को अक्ल कुल और मुझे अहमक समझते थे। तुम्हें लगता है ये सब बातें मुझे पता नहीं होंगी? हिम्मत है तो मेरे हाथों को खोलो, फिर तुम्हें दिखाता हूं कि तुम सिर्फ हवा के गुब्बारे हो। कैसे काली रात है, हर तरफ से चीखों पुकार की आवाजें सुन रही हूँ। मुझे डर है नारिया, कहीं उमर सजा को बर्दाश्त न कर पाए और सारे राज खोल दे। किस फितने का इरादा था तुम्हारा फितनागर? उमर कौन से राज खोल देगा? हाँ,
ہائے خدایا، اسے پتہ چل جائے کہ ہم نے کون سی سازش کی ہے تو ہمارے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا. وہ حال کرے گا کہ ہم نے سوچا بھی نہ ہو. کون سی سازش جاریہ؟ کیوں اتنی خوفزدہ ہو؟ تم تو اس طرح بات کر رہی ہو کہ مجھے بھی ڈر لگ رہا ہے. کچھ تو بتاؤ، ایسا کون سا راز ہے جو تمہارے اور عمر کے درمیان ہے اور میں بے خبر ہوں؟ ہرگز نہیں. کون سا راز ناریہ؟ جو کچھ تھا تم جانتی ہو. اتنی پریشان کیوں ہو؟ تم نے نہیں دیکھا کہ عمر پہ تہمت لگائی گئی ہے کہ وہ معاویہ کا بھیجا ہوا ہے اور یہاں جاسوسی کے لیے آیا ہے. قبول کیا ہے تو پھر ہمیں اسے کیا؟ کس نے اسے سفید محل آنے کے لیے مدد کی؟ ناریہ نے؟ میری پیاری بھابھی نے؟ مختار کی نازنی بیوی نے؟ تم نے اپنے غلاموں کے لباس میں اسے محل کے اندر آنے میں مدد کی ہے. میرے دامن کو گندا مت کرو آستین کی سانپ. مجھے یہ اندازہ تک نہیں تھا کہ عمر جاسوسی کے لیے آ رہا ہے. میں نے سوچا کہ تمہاری طلب میں آ رہا ہے. خدا میرے تالے کو جلا دے. میں ثواب کمانا چاہتی تھی، خود کباب ہو گئی. اب کون سی خاک اڑاؤں سر پہ؟ واقعی یہ تو ہارون ہے، نالبند کا بیٹا. بہت خوب جناب ہارون ابن منصور، آپ پہ سر سعد کو مارنا چاہتے تھے نا؟ جناب والا، آدھی رات کو مجھے جگا کر طرح طرح کے سوالات پوچھ رہے ہیں. ہم نے سنا تھا کہ مدائن کا حاکم ایسا عادل حکمراں ہے کہ جو سلمان فارسی کی طرح حکومت کرتا ہے. اس کے لیے بھیڑ اور گائے دونوں برابر ہیں. کسی مظلوم کا حق پامال نہیں ہوتا. بلا مبالغہ بالکل ٹھیک سنا ہے تم نے. تو پھر کیوں رات کے اس پہر مجھ پر جفا کر رہے ہو؟ اگر میرا جواب دے دو تو اس بے وقت کی مزاحمت کا سبب جان جاؤ گے. میں عمر سعد کو ماننا نہیں چاہتا تھا. میں تو صرف اس کی عزت لوٹنا چاہتا تھا. میری عمر کا ایک دن بھی باقی رہ جائے تو میں یہ کام کروں گا. اس کی اوقات 2 کوڑی کی کر دوں گا. اس کے بعد میری سزا میں عدالت جو بھی حکم کر دے پرواہ نہیں. مجھے کوئی خوف نہیں کہ پھر مجھے سولی پر چڑھا دیا جائے یا میرے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں. شاید کل رات تمہارا ارمان پورا ہو جائے. قسم سے. شاید. دروازے کے پیچھے کھڑے ہو جاؤ، میں بلاؤں گا تو آ جانا. مختار، دروازے کی کنڈی لگا دو. کیا فرمایا آپ نے؟ دروازے کی کنڈی لگا دو چالاک آدمی. ممکن ہے میری آواز پہچان کر بگڑ جائے. تم نے دیکھا نہیں مجھے کیسے مشکوک نظروں سے دیکھ رہا تھا. مختار میری جان، تم ہوش اور عقل مندی میں سب سے افضل ہو، عالم اور جنوں ان سے برتر ہو. مجھے کیا اقرار کرنا ہوگا؟ کیسے اور کس کی مدد سے محل میں داخل ہوئے؟ سلیمہ پورا کو جانتے ہو؟ وہی اداؤں سے دل لبھانے والی ہمارے بچپن، جوانی اور سرے بلوغ کے دور کی. اس محل میں داخل ہونا اس کے پاس جانے سے زیادہ آسان تر ہے. تمہارے کچھ قسم کھائے ہوئے ساتھی ہیں جو اس محل میں ہیں. میں ان سب کے نام سننا چاہتا ہوں. کیا یہ ممکن ہے کہ وہ اپنے عشق سے بے وفائی کرے؟ اگر تمہیں بیچ دے مطلب اس نے مجھے بیچ دیا ہے. جس مختار کو میں جانتی ہوں وہ پتھر کا بھی منہ کھلوا دیتا ہے. کاش ہم نے اس بد قدم ایران کی توہین نہ کی ہوتی. کاش ہم نے اس سے مہربانی کی ہوتی. کیان سے بدسلوکی نے مختار کو آشفتہ کر دیا. مختار غصے میں نہیں آتا تو عمر سے بھی معاملہ خراب نہیں ہوتا. بات گھما دو. کہہ دو کہ غلام کے لباس کو چرا لیا ہے. کہہ دو کہ غلام کو خرید لیا ہے. میں کیسے بات کو گھما دوں اگر عمر اقرار کر لے؟ کہہ دو عمر بکواس کر رہا ہے. کہو کہ عمر نے اپنے عشق کو مختار کا اسیر پایا تو اس نے چاہا ہوگا کہ کسی سازش کے تحت مختار کے عشق کو پھنسا دے. مختار تمہارا عاشق ہے، وہ یقین بھی کر لے گا. اگر ہم نے اس کے غرور کو زخمی کیا ہوگا تو وہ اپنے عشق کا سر قلم کر دے گا.
तुम्हारे इश्क का खमियाजा भी मुझे भुगतना पड़ेगा। खुदाया मेरी मदद कर। एक चमड़े की मुरक्कब चटाई और चंद सौ जानवर के खाले लाओ ताकि मेरे साथ देने वालों का नाम लिख सकूं। सफेद महल के तमाम खुद्दाम सिवाय तुम और तुम्हारे चाचा जान के, और तुम्हारे हकीर साथियों और सरदारों का कुछ गिरोह जो अली के बेटे के मुहाफिज हैं। अलबत्ता मैं खुद अपनी महारत से महल में आया हूं, एक जनाना लिबास और कुछ चलने के मखसूस जनाना नाज़ो अंदाज के साथ। अली की हुकूमत में शरन जायज नहीं है कि मर्द औरतों की तफ्तीश करें, तो मैं भी उसी दरवाजे से घुस आया। यहां तक के दरबार ने भी अदब से सर झुका लिया। क्या कायल हो गए या मजीद दलील सबूत चाहिए? ऐसी घटिया मकारी से तो जैसे बगैरत और नामर्द शख्स से मुमकिन है। तेरा मर्दों वाला नाम असल मर्दों के लिए शर्मिंदगी का बाइस है। बहुत खूब बिन्ते साद, तुम्हारे जिस्म और लिबास में सुर्खाब के पर नजर नहीं आ रहे। रक्कासाओं की तरह ठुमके लगाकर अपनी उसी सलीमा पूरा की तरह एक इशरत कदा खोल कर नाचोगी तो बहुत अमीर हो जाओगी। ये काम तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा मुनासिब है बनिस्बत ये कि बनी उमैया के आस्थाने पर भौंको। बकौल तुम्हारी, ये भी वो रस्सी है जो मेरे इश्क ने मेरे गर्दन में डाल दी है। मुझे कबूल है, ये गम अंगेज है। मैदान के शहर से मोहब्बत करना सुराख का चूहा बना देता है मुख्तार। मैंने जो कुछ किया जारिया की खातिर किया है। उम्मीद है मर्दानगी दिखाओगे और मेरे इस राज को जारिया पे फाश नहीं करोगे। जारिया मेरे लिए मर चुकी है। जारिया तुम्हारे लिए मर गई है, मगर अपने आप में वो एक आजाद परिंदा है जिसने मुख्तार की कैद की सलाखत तोड़कर परवाज कर ली है। कुछ भी हो सकता है, शायद मैं उसे अपने इश्क के तीर से शिकार करूं। ऐसे खाम ख्याली में रहो। अब तुम्हारी कौन सी पहेली हल नहीं हुई? तुम्हें जो कुछ चाहिए था वो तुमने सुन लिया है। तुम्हारी बातें मेरे चाचा के काम आएंगी ताकि वो इसके बाद और अच्छे शिकारी बन जाएं और उसके दुश्मन फिर कभी शरीयत के दरवाजे से उन पर हमला न कर सकें। मगर हम दोनों के आपस के हिसाब किताब अभी बाकी हैं। हम दोनों में कैसा हिसाब है? हम दोनों के बाप तो ईरान के दो फादे सरदार थे। कसम बखुदा उनकी रूहें कब्र में लरस जाएंगी कि जब वो देखेंगे कि हम दोनों एक दूसरे के खून के प्यासे हैं। ये कौन सी अंधी दुश्मनी है मुख्तार? तुम्हारी अली के बेटे से हिमायत किसी चीज को नहीं बदलेगी। हसन उसी अदालत का बेटा है जो कहती है कि सरदारों को अवाम की दस्तरस में होना चाहिए। वो अदालत जो लोगों पर तकिया करती है। लोगों पर एतमाद का नतीजा यही होता है कि जिसके खलीफे को हम देख रहे हैं उसी के खेमे पर टूट पड़ते हैं, उसे लूट कर भाग जाते हैं, उसकी तकरीर को खराब कर देते हैं और बाद में उसकी जान ले लेते हैं। तुम क्या सोचते हो मैंने उस गिरोह से क्यों अपने ताल्लुकात खत्म कर दिए? बनी उमैया और बनी हाशिम तो एक कौम और कबीले से हैं और तुम और तुम्हारे चाचा जान दोनों अलग गिरोह से हो। मुझे यकीन है कि कल जब हसन बिस्तर बीमारी से उठेगा तो तुम्हारे जालिमाना तरीके पर तुम्हारा मुआखजा करेगा। क्यों फजूल में जोर लगा रहे हो मुख्तार? मुझे तो पता है कि तुम अपने दिल में मेरे साथ मेरे हमअकीदा हो। अपने बीमार दिल की नियतों को मुझसे निस्बत मत दो। मैं तुम्हारी जात को खूब पहचानता हूं। किताब खाने और जंग की मशक भूल गए? हमेशा हमारा उस्ताद समझाया करता था कि बच्चों जब भी मुख्तार सरदार बनना चाहे तो मानना, वो हुक्म के लिए खल्क नहीं हुआ है। तुम हमेशा मुझसे लड़ते रहते थे, मुझसे नफरत करते थे। एक बार तुमने मेरे दांत तोड़ दिए थे, एक बार मेरे पांव का गोश्त जगह से हिला दिया था, एक बार तो मेरी गर्दन तोड़ने वाले थे तुम। क्यों? क्योंकि तुम्हारी आंखों में ऊंची परवाज और जाह तलबी देखी है मैंने। तुम्हारा गुरूर और जाह तलबी क्या मुझसे कम है? हम दोनों अपनी आरज़ुओं और ख्वाबों की तमन्ना दिल में लिए रह जाएंगे। इसीलिए तो मैं तुमसे नफरत करता हूं। कहां जा रहे हो चचाजाद भाई? कम से कम मेरे हाथों को तो खोल दो। हर दिमाग मुख्तार अबू बैद सखफी के बेटे फातिहा। उसने दरवाजे को लात नहीं मारी। तुमने देखा नारिया,
عمر کے منہ میں ایسا قفل لگا ہوا ہے جس کی چابی جاریہ کی نگاہوں کا جادو ہے. مختار، ہاں. کھانا نہیں کھاؤ گے؟ رات کو تم لوگوں کے ہاتھ کا پکا ہوا کافی حد تک کھا کیا رہا تم جاریہ سے ناراض ہو؟ جاریہ آج رات سے ایک اجنبی ہے اس گھر میں. رات کی آن کے ساتھ اس کا برتاؤ میرے ساتھ رشتہ داری سے انکار ہے. جاریہ بھی ایک بچی ہے مختار. ناریہ، اب میں ہرگز اس کا نام تک نہیں سننا چاہتا، یہاں تک کہ تمہارے منہ سے بھی نہیں. زربی کہاں ہے؟ مرغیوں کے پنجرے کے پاس ہے، سو گیا ہوگا اب اسے تک. جگا دو، میں تھکا ہوا ہوں، کچھ مالش کروانا چاہتا ہوں. میں نے منت مانی ہے کہ اگر آج کی رات بخیر خوبی گزر جائے تو ایک دمبا قربان کروں گی. بکواس. بڑی اچھل رہی ہو اوپر کٹی مرغی. تمہیں پتا ہے میری کیا حالت ہو گئی تھی؟ تمہارے لیے کچھ بھی برا نہیں ہوا. مختار نے تمہیں خاموش زبان کے ساتھ بھی تمہیں تمہارا مقصد دلایا. آج رات سے تم اپنی عمر جان کے خیالات سجا سکتی ہو. عمر کو آزاد کر دے گا؟ شاید. مختار اس وقت تھکا ہوا ہوتا ہے جو وہ کسی میدان سے ہارا ہوا آتا ہے. غلطی نہیں کر رہی تو بازی عمر جیت چکا ہے. تم شیر اور چیتے کے شکاری ہو. اس مٹھی بھر گیدڑوں کی جماعت کی مثال ایسی ہے کہ جب تک کسی گدھے کی آواز نہ آئے یہ لوگ شور کرتے رہتے ہیں. خدا کی خدائی کی قسم، ایسے ہی کچھ گیدڑوں کی آواز نے شب کی تاریکی میں امام مجتبی علی شیر خدا کے فرزند کو زمین بوس کر دیا. تم بھی جاؤ گے تو زخمی ہو جاؤ گے. تمہارے جسم پر زخم نہ لگا سکے تو دل پر زخم لگا دیں گے یہ لوگ. رات کو جب تمہاری اور عمر کی لڑائی ہوئی تو میں بانو کے حکم پر چچا کو بلانے گیا تو وہاں میں نے جناب قمر کو دیکھا. جانتے ہو کس غمگین دل کے ساتھ امام مجتبی سے باتیں کر رہے تھے اور رو رہے تھے. میرا دل چاہا کہ ان کے پاس بیٹھ جاؤ اور جی بھر کے رو. قمبر؟ کون سا قمبر؟ قمر غلام علی. قمبر میدان میں کیا کر رہے ہیں؟ بانو کے ساتھ آئے ہیں. جادہ؟ جی، امام حسن کی زوجہ. جادہ دختر اشعت ابن قیس کندی؟ جی، وہ آئی ہیں. امام حسن مجتبی کی زیارت کرنے آئی ہیں. مانتا ہوں بھالو کا ایک بال توڑنا بھی غنیمت ہے. یعنی ہم بھالو ہیں حضرت والی؟ ضرب المثل میں کوئی مناقشہ نہیں ہوتا سلطان سخاوت. ایک گاڑی گندم کا ڈھیر اور ایک گاڑی جو کا ڈھیر آپ جیسے دریا دل انسان کے لیے ایک بال کے برابر ہے. آپ اجازت دیتے ہیں کہ ہم اس بال برابر مال کو اگلے سال کے زکوٰۃ کے غلے سے معاف کروا لیں؟ آپ لوگوں کے حکومتی واجبات میں لکھ دوں گا. شرعی واجبات کو پہلے تو نہیں دیا جاتا مرد مومن. اب تک جاگ رہے ہیں چچا جان؟ ہم ان حضرات کو مکھن لگا رہے تھے کہ کچھ تھوڑا بہت کھانا سابات کے لشکریوں کے لیے بھجوا سکیں. تم نے کیا کیا میری جان؟ پسر سعد نے کچھ اعتراف کیا؟ جی، ایک عورت کے لباس میں محل میں داخل ہوا ہے. تعجب ہے، کیسے نیچ جانور ہیں. اب ہمیں کچھ عورتیں بھی دروازوں پر کھڑی کرنی ہوں گی تاکہ وہ خواتین کی تلاشی لیں. سنا ہے امام کی زوجہ آئی ہوئی ہیں؟ ہاں، بانو جادہ آئی ہیں.
ایک صالحہ اور دل سوز خاتون ہیں. راستے کی دشواریوں کو سہ کر یہاں تک آئے ہیں تاکہ امام کی تیمارداری کر سکیں. کچھ حد تک مجھے سکون حاصل ہوا ہے. مولا کے گھر والوں میں سے بھی کسی کو یہاں ہونا چاہیے تھا. کیا میں ان سے مل سکتا ہوں؟ کب؟ اسی وقت. رات کے اس پہر کیا ضرورت ہے مختار؟ ارشد ابن قیس بانو جہدہ کا باپ اور عمر سعد دونوں کی بہت پرانی دوستی ہے اور دونوں معاویہ کے باوسوق افراد میں سے ہیں. ممکن ہے کہ بانو جہدہ کے سفید محل آنے میں اور عمر سعد کے آنے میں کوئی ملا جلا تعلق ہو. استغفار کرو مختار. حد سے زیادہ بری نظر رکھنا جائز نہیں ہے. جہدہ امام کی زوجہ ہیں. ان کا اور ان کے والد کا راستہ جدا ہے. چچا جان، میرے پاس بھی ان صالح اور دل سوز عورتوں میں سے ایک موجود ہے. دختر سمرہ ابن جندب. بعض اوقات اس کی جاہلانہ حرکتیں مجھے حیران کر دیتی ہیں. ہمیں اس قسم کی عورتوں کی دوستی پر خاص طور پر محتاط رہنا ہوگا. رات کے اس پہر میں ملاقات کا کیا بہانہ نکالوں؟ جب وہ آئی تھیں تو کافی تھکی ہوئی تھیں. شاید اس وقت وہ سو گئی ہوں. بھینک بھی پڑ گئی کہ ان پر شک کر رہے ہو تو؟ میں بانو جہدہ سے کوئی تہمت آمیز سوالات نہیں کروں گا. ہمیں اس طرح بات کرنی ہوگی کہ بانو جہدہ ہمیں اپنا محرم اسرار سمجھیں اور ہمدرد مانیں. وہ درد دل بتائیں گی، میں چھپے ہوئے راز کو سمجھ لوں گا. کم از کم صبح کی نماز تک صبر کرو. بہت خوب، کوئی اور چارہ نہیں. میں انتظار کرتا ہوں. تو مختار ثقفی آپ ہیں؟ جی بانو، مجھے فخر ہے کہ بانو نے اذن دخول دیا اور بندے کی حاضری قبول کر لی. مدائن کے سفید محل آنے پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. خوش آمدید. خوش ہونا، وہ بھی بے حیاؤں اور نامردوں کے دیار میں. جان کے بدلے اور کوئی قیمت نہیں. جب میں نے مجتبیٰ کو آخری بار دیکھا تھا تو میں نے کہا تھا کہ خوش آمدید سبت پیغمبر، خوش رہیے. تو مجتبیٰ مسکرائے اور کہنے لگے کہ تمہارا خیر قبول ہے کہ تم میرے لیے موت کی تمنا کر رہی ہو. عجیب کنایا ہے. مجھے مولا علی کے فزت و رب الکعبہ کی یاد آ گئی. جس کے عالم ملکوت پر نظر ہوتی ہے وہ عالم ناسوت کو اپنی نظر میں حقیر جانتا ہے. آسمانی فرشتوں کا حلقہ کہاں اور دیوان حاکم کا حلقہ کہاں. جناب فرما روا سے سنا کہ آپ کسی ضروری کام کے لیے آ رہے ہیں. کہیے، میں سن رہی ہوں. جبرن توفیق ملی کہ پچھلے حالات میں شہر مدائن کا ذمہ اور امام کی جان کی حفاظت کی ذمہ داری اس حقیر کے کندھوں پر ڈالی جائے. کس نے آپ کو مجبور کیا؟ میرے چچا جناب فرما روا نے. او مائی گاڈ. تو جیسے کہ ہم نے دیکھا اس ایپیسوڈ میں کس طریقے سے فائنلی عمر قید ہو گیا اور مختار نے اسے قید کر کے رکھا. ہاؤ ایور ناریہ کو اب گمراہ کیا جا رہا ہے. مطلب اسے اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں عمر اس کی راز نہ کھول دے، کیونکہ اسے بالکل نہیں پتا تھا کہ عمر جو ہے وہ مختار کی جاسوس گیری کرنے آیا تھا. ایکچولی وہ جاسوسی کرنے آیا تھا، اس بات کا بالکل بھی اسے علم نہیں تھا اور اس وجہ سے اس نے انیشلی عمر کی ہیلپ کری تھی اندر آنے کے لیے. لیکن اب وہ جب مختار نے کیونکہ اب اسے پکڑ لیا، قید کر لیا، تو اب کہیں نہ کہیں ناریہ بہت ڈری ہوئی ہے اور ڈرنا بھی چاہیے. بیکاز ایز اے ہسبینڈ آپ کسی کے خلاف اور اس کی وائف نہیں، جب آپ کو پتہ چلے یعنی گھر کے کسی آدمی نے ہی ہیلپ کی تو سچویشن کیا ہو سکتی ہے آپ جان سکتے ہیں. تو ابھی یہ ایپیسوڈ بہت مزیدار چل رہا ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو بھی مزہ آ رہا ہے اور دھیرے دھیرے مجھے مختار نامہ سمجھ آ رہی ہے. ایسی بات نہیں کہ سمجھ نہیں آ رہی، بٹ یس تھوڑا سا انیشیل ٹائم لگے گا مجھے سمجھنے میں. تو سمجھ آنے لگا ہے، کافی کچھ انٹرسٹنگ بھی چل رہا ہے. مختار نامہ کے علاوہ بھی اور ایک سیریز مسیحا
जो मरियम के बेटे हैं जीसस, उनकी कहानी मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी, तो वो भी मैंने स्टार्ट किया है, तो उसे भी आप उतना ही सपोर्ट करिए और बाकी चैनल के और वीडियोस जो आपकी रिक्वेस्ट आती हैं उन्हें भी सपोर्ट करते रहिए। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा हार्ड वर्क अच्छा लग रहा होगा, बिकॉज मैं अपने वर्क के बीच में भी आप सबके लिए रिक्वेस्ट पूरी करने की कोशिश करती हूँ ताकि आप सबकी ज़्यादा से ज़्यादा फरमाइशें हो सके। एंड येस, मैं जो प्रॉमिस करती हूँ मैं पूरा करती हूँ। थोड़ा सा मुझे वक्त लग सकता है, बिकॉज आप सब जान सकते हैं कि रिक्वेस्ट इतनी सारी और इतने सारे कंट्रीज से, सबसे अच्छी बात है कि रिक्वेस्ट आ रही है, तो आप सबकी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। सिर्फ आप लोग का सपोर्ट चाहिए और थोड़ा सा वक्त, और आप सबकी रिक्वेस्ट पूरी होगी। जो वादा आप लोगों से किया है वो वादा डेफिनेटली पूरा होगा। सो इसी के साथ इस एपिसोड को ख़त्म करते हैं। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।